औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, इस वीलॉग में हम ये पता करेंगे कि कुरान मजीद कुर्बानी के बारे में क्या कहता है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या कहती है और कुर्बानी की फजीलत क्या है। चूँकि ये महीना ज़िलहिज का महीना है, तो जो लोग हज पर नहीं जा रहे हैं उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट कुर्बानी है। बाकी जो नफली इबादत हैं वो तो हैं ही, लेकिन कुर्बानी बहुत इम्पॉर्टेंट है। जो लोग नफली इबादत नहीं भी करते हैं, लेकिन अगर वो इस्तिताअत रखते हैं तो वो कुर्बानी करते हैं। तो लोगों में ये चीज़ राइज है कि क्या ज़रूरत है कुर्बानी की। तो हम ये देखते हैं कि कुर्बानी सिर्फ खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि ये किस तरीके से इसकी फजीलत कुरान मजीद में आई है, सुन्नत में आई है, और इसका हमें कितना सवाब मिलेगा। तो कुरान मजीद में फरमान इलाही है, सूरा कौसर में आयत नंबर 2 में, अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। इन्ना आतवैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। तो ये आयत है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। तो ये कुर्बानी का हुक्म अब आपने देख लिया कि कुरान मजीद में है। दूसरा, सूरतुल अनआम की आयत नंबर 162 है, जिसमें अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाता है, जिसका तर्जुमा इस तरह है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मरना सब खालिस अल्लाह ही के लिए है। तो इसमें भी अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि एक इंसान की नमाज, कुर्बानी, जीना और मरना सिर्फ खालिस अल्लाह के लिए है। तो ये हमारा मिशन है, जिस मिशन के तहत अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा है कि हमारी हर कुछ, हमारा हर चीज़, हमारा जीना, मरना, कुर्बानी, नमाज सब अल्लाह के लिए है। तो ये हमारा मिशन है। हम किसी और चीज़ के लिए नहीं आए हैं, हम कोई बिल्डिंग बनाने नहीं आए हैं, हम कोई साइंस को फैलाने नहीं आए हैं। हमारा काम है अल्लाह की खुशनुदी। उसके बाद आयत नंबर 34 है सूरतुल हज की, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी के तरीक़े मुकर्रर किए ताकि वो उन चौपाए जानवरों पर अल्लाह का नाम लें जो अल्लाह ने उन्हें दे रखे हैं। तो हर तरीके से अल्लाह ताला ने अलग अलग कौमों को अलग अलग कुर्बानी करने के तरीके बताए। हमारा जो तरीका है वो ज़िबा करना है सुन्नत तरीके से, अल्लाह का नाम लेके, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ के। इससे पहले की जो कौमें थीं उनके अलग अलग तरीके थे ज़िबा करने के, कुर्बान करने के। जैसे जो बनु इसराइल था, बनु इसराइल कबीले में ये होता था कि वो अपना कुर्बानी जो है एक ऊंचे से पत्थर पर रख देते थे और फिर आसमान से एक बिजली कड़कती थी, बिजली उस पर गिरती थी और अल्लाह ताला उनकी कुर्बानी कबूल कर लेता था। जिनकी कुर्बानी कबूल होती थी वो बिजली कड़कती थी और कुर्बानी अल्लाह ताला कबूल करता था, और जिनकी कुर्बानी कबूल नहीं करती थी तो जाहिर है कि ना बिजली कड़कती थी, ना उनकी जो कुर्बानी जो है वो वहीं पड़ी रहती थी, जानवर पड़ा रहता था। ऐसे ही उनमें बनु इसराइल में, जैसे हम लोग में जो है, जब हम जिहाद करते हैं जो हमें माल गनीमत मिलता है तो वो हम रख सकते हैं।
اس کا بंटवारा किया जाता है शरीयत के हिसाब से। लेकिन जो बनु इसराइल था कबीला, हमसे पहले मूसा अलैहिस्सलाम की जो उम्मत थी, तो उसमें ये होता था कि जो जंग होती थी, जंग में जो उनको माल गनीमत मिलता था तो वो खुद नहीं लेते थे, वो एक जगह पर रखते थे, फिर उस पर बिजली गिरती थी और वो सुहा हो जाता था, नेस नाबूद हो जाता था। तो इस तरीके से अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इस अलग अलग उम्मतों को अलग अलग तरीके से कुर्बानी करने का हुक्म दिया। उसके बाद सूरतुल हज है, आयत नंबर 37। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह तक ना कुर्बानी का गोश्त पहुँचता है और ना उसका खून, बल्कि उस तक तुम्हारी परहेज़गारी पहुँचती है। परहेज़गारी पहुँचती है कि कितने दिल से आपने जो कुर्बानी की है वो कैसे की है, और आपके दिल में कोई खलिश तो नहीं थी, और आपने जो कुर्बानी की है वो हलाल माल से की है या नहीं, और आपके दिल में कोई रियाकारी के 40 लाख का बैल ख़रीदा है तो 50,000 का बकरा ख़रीदा है, वो बिल्कुल रियाकारी नहीं थी, और आपने खालिसतन अल्लाह के लिए जो कुर्बानी की, ये सोचकर कि ये अल्लाह का हुक्म है। तो ये तो अल्लाह का फरमाने इलाही है कि कुर्बानी क्या है और कैसे करनी है। तो आइए मज़ीद हम देखते हैं कि कुर्बानी कहते किसे हैं। तो कुर्बानी जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस अज़ीम कारनामे की यादगार है, जबकि वो बुढ़ापे की उम्र में ही हुक्म इलाही का इशारा पाते ही अपने इकलौते बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दरबार इलाही में पेश कर देते हैं, जहाँ पर अभी जमरात है। आप वहाँ जाएंगे तो वहाँ एक जगह भी बताई है जहाँ पर ये दिखाया है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ कुर्बानी करने के लिए हज़रत इस्माईल को ले गए थे। अब वो जगह सही है या नहीं है अल्लाह आलम, लेकिन वो वहाँ पे जगह है। और जमरात को इसलिए पत्थर मारते हैं क्योंकि जब आप ले जा रहे थे तो आपको जो है वो बहकाने के लिए वो आया था, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसको कंकरियाँ मारी थी। तो उसी सुन्नत पर चलते हुए हम भी हज में कंकरियाँ मारते हैं। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जिसे अल्लाह ने अपने उम्मत मोहम्मदिया में बाकी रखा। इसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत भी कहा है। तो ये सुन्नत जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, और आपके जद्द अमजद जो है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी है। तो कुर्बानी जो है वो लफ्ज़ उर्दू में कुर्बान से बना है। लग़वी एतबार से कुर्बान से मुराद ये है कि हर वो चीज़ जिसे अल्लाह का कुर्ब हासिल किया जाए, चाहे ज़बी हो या कुछ और। मतलब ये वो चीज़ है जिससे अल्लाह की नज़दीकी हासिल की हो। अल्लाह की गुड बुक्स में हम कैसे आएंगे? नमाज के ज़रिए आएंगे, रोज़ा के ज़रिए आएंगे, हज के ज़रिए आएंगे, ज़कात के ज़रिए आएंगे, तौहीद की वजह से आएंगे, और कुर्बानी उनमें से एक है। मखनब बिन सलीम रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, बेशक हर घर वालों पर हर साल एक कुर्बानी है। तो ये इब्न माजा की हदीस है, सही है, अबू दाऊद में भी है, तिरमिज़ी में भी है। सुनन इब्न माजा में मज़ीद हदीस है कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास ताकत हो यानी कि हैसियत हो और वो कुर्बानी ना करे तो ऐसा शख्स हमारी ईदगाह के करीब भी हरगिज़ ना है। तो ये ताक़ीदी सुन्नत है, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ताक़ीद अता फरमाई कि जिसको जो ताकत रखता हो, ताकत इन द सेंस कि अगर वो उस वक्त पैसा हो, और इसके लिए कोई साहिब निसाब होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास उस वक्त पैसे हैं, आप साहिब निसाब ना भी हैं, और आपका दिल करता है कुर्बानी करने का, तो आप कुर्बानी कर सकते हैं। अता बिन यसार रहमहुल्लाह से मरवी है कि मैंने अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौर में कुर्बानी कैसे करते थे? तो उन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हर आदमी अपने और अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी कुर्बान करता था, फिर वो सब उसमें से खाते और खिलाते थे।
لیکن اس کے بعد لوگ فخر کرنے لگے قربانی میں۔ اب یہ حال ہے کہ جیسے تو دیکھتا ہے، مطلب یہ حال یہ ہو گیا تھا کہ ہر آدمی اپنی الگ قربانی کر رہا تھا، مطلب زیادہ سے زیادہ قربانی کر رہا تھا۔ تو بیسیکلی وہ کہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اب جو ہے وہ شو آف آ گیا، ریا آ گئی اس میں۔ تو ریا آنے کی وجہ سے ہر آدمی جو ہے مطلب ایک گھر میں 10 قربانیاں ہو رہی ہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو شروعاتی زمانہ تھا تو اس میں ایک گھر سے صرف ایک قربانی ہوتی تھی۔ تو یہ جواز ہے کہ ایک گھر سے ایک قربانی کافی ہے، کہ مطلب جو گھر کا ہیڈ ہے وہ اپنے نام سے اپنا نام نیت کرے کہ وہ اپنے اور اپنے جو بچوں کے نام سے جتنے گھر میں لوگ ہیں ان کے نام سے وہ قربانی کرے، تو ایک قربانی جو ہے وہ کافی ہے۔ ہر انسان کے قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس میں پھر دکھاوا آ جاتا ہے۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمیوں میں ایک گائے اور ایک اونٹ میں 7 آدمی شریک ہوں گے۔ تو یہ صحیح مسلم میں ہے، ابو داؤد میں ہے اور ترمذی میں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک گائے میں، یا ہم جو بھینس کرتے ہیں کٹرا کرتے ہیں تو اس میں بھینس میں 7 آدمی شامل ہو سکتے ہیں اور اونٹ میں 7 آدمی شامل ہو سکتے ہیں۔ تو اور جو بکرا ہے، بکرے میں ایک آدمی کا ہی حصہ ہوگا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے کہ عید الاضحیٰ آ گئی، تو ایک گائے میں 7 اور ایک اونٹ میں 10 افراد شریک ہوئے۔ اب پہلے والی میں کیا تھا کہ گائے میں 7 تھے اور اونٹ میں 7 تھے، اس میں کیا ہوا، اس میں یہ ہے کہ گائے میں 7 اور اونٹ میں 10۔ اب یہ دونوں میں تو ڈفرنس آ گیا، تعداد آ گیا، تو دونوں حدیث الگ الگ ہیں۔ ایک کہہ رہی ہے کہ ایک اونٹ میں 7 لوگ ہیں، ایک کہہ رہی ہے کہ اونٹ میں 10 لوگ ہیں۔ تو ان دونوں حدیثوں میں ایک اونٹ میں 7 لوگوں کی طرف سے اور دوسری میں 10 لوگوں کی طرف سے مذکور ہے۔ اہل علم نے اس فرق کو یوں دور کیا ہے کہ جس حدیث میں اونٹ بھی 7 لوگوں کی طرف سے ہے وہ حج کرنے والوں کی قربانی کے ساتھ خاص ہے، اور جس حدیث میں اونٹ 10 لوگوں کی طرف سے ہے وہ عام قربانیوں کے بارے ہے۔ تو اب آپ نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے حدیث سے انفرنس نکالا جاتا ہے۔ تو اب جو اس کو کم علم ہے وہ یہ کہے گا کہ ایک حدیث میں 7 حصے ہیں کے بارے میں بتایا ہے اونٹ میں، اور ایک حدیث میں جو ہے 10 کے بارے میں بتایا ہے۔ تو یہ حدیث میتھڈولوجی ہے، سائنس آف حدیث میتھڈولوجی ہے۔ تو اس حساب سے جو انفرنس نکالا جائے گا اس کے لیے بہت لمبا ایک پروسیجر ہے جو اس لیکچر متحمل نہیں ہے کہ اس میں یہ بتایا جائے، تو اس حساب سے یہ نکالا جاتا ہے۔ تو کسی بھی چیز کے لیے آپ کو ہولسٹک ویو لینا پڑے گا۔ آپ کسی ایک چیز کو لے کے یہ کہیں گے کہ اس میں تو ایسا ہے، اس میں ایسا ہے، تو ایک ساری حدیثوں کو ملا کے ایک انفرنس نکالا جاتا ہے۔ تو وہی یہ انفرنس نکالا ہے فقہ الحدیث جلد 2 صفحہ 109۔ اگر حیثیت ہو تو اکیلا آدمی بھی اونٹ یا گاؤں کی قربانی کر سکتا ہے۔ تو ایک اکیلا آدمی، اگر یہ کوئی بندہ، جیسے سپوز اگر میں چاہ رہا ہوں کہ میں ایک اونٹ ذبح کروں تو مجھے ضروری نہیں ہے کہ مجھے اس میں 10 لوگ چاہیے ہوں گے، میں ایک اکیلا بھی کر سکتا ہوں۔ میرے گھر میں اپنے سب گھر والوں کا نام کر دوں تو اس میں بھی 10 لوگ نہیں بنیں گے۔ تو اس طریقے سے ایک آدمی بھی یہ کر سکتا ہے اور ایک سے زیادہ بھی اس میں حصے ڈال سکتے ہیں، لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک کسی پہ زور زبردستی بھی نہ ہو، کسی پر کوئی اکانومک یا فائنینشیل پریشر بھی نہ آئے، تو ایک اگر بکرا یا دمبا کوئی اگر قربان کر رہا ہے اپنے پورے گھر کی طرف سے تو وہ کافی ہے۔ تو اس میں مزید ایک حدیث ہے
کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر آل محمد کی طرف سے ایک گائے قربان کی. یہ بخاری میں ہے، مسلم میں ہے، ابن ماجہ میں ہے حدیث. تو اب آپ نے دیکھ لیا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر والوں کی طرف سے، مطلب جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ کی ساری زوجائے مبارک ہماری مائیں ہیں، اور ماؤں کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہیں، اور ان کے ہسبینڈس ہیں، اور ان کے نواسے نواسی. تو یہ پورے آل محمد ہیں. تو پورے اپنے گھر کی طرف سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک گائے قربان کی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ زیادہ جو ہے وہ شو آف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک کافی ہے. قربانی ضروری ہے، لیکن قربانی میں اسراف نہیں ہونا چاہیے. تو ایسا نہ ہو کہ آپ کے اوپر برڈن پڑے. مین ہے کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، ایک ہی چیز کو دہرا رہا ہوں کہ قربانی ضروری ہے، فرض نہیں ہے، ضروری ہے، تاکیدی سنت ہے. لیکن جو بھی کرے وہ اس پر برڈن نہ آئے اور نہ ہی شو آف ہونا چاہیے. اب اس قربانی کا جو ثواب ہے اور فضیلت کیا ہے کہ ہم یہ جو کر رہے ہیں قربانی، اس کا ثواب کیا ہمیں ملے گا. تو عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی نے 10 ذی الحجہ یعنی بقرعید کے دن کوئی ایسا عمل نہیں کیا جو اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہو اس کے لیے خون بہانے سے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو 10 ذی الحجہ کو سب سے پسندیدہ چیز جو ہے وہ ہے قربانی. قربانی کا جانور قیامت کے دن آئے گا اپنے سینگ، کھر و بالوں سمیت، اور خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے پاس درجہ حاصل کرتا ہے. تو قربانی کا جانور جو آپ قربان کریں گے وہ آپ کے پاس آئے گا اپنا پورا، اپنے سینگ، کھر اور بالوں سمیت، کیونکہ آپ اس کو تو بانٹ دیتے ہیں نا. تو یہ بتانے کی کوشش کریے کہ پورا کا پورا جانور آپ کے پاس آئے گا، اور جیسے ہی اس کا قربانی ہوتی ہے ویسے ہی اس کا خون جیسے زمین پہ گرتا ہے ویسے ہی جو ہے وہ جانور جو ہے اللہ کے پاس درجہ حاصل کر لیتا ہے اور اس کی فضیلت ہوتی ہے. زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ان قربانیوں سے کیا فائدہ ہے. تو صحابہ کرام تو پوچھتے تھے، وہاں پہ کوئی ان پہ گستاخی کا فتویٰ نہیں لگتا تھا، تو کوئی کوشچن پوچھتے تھے تو بیٹھے ہوئے تھے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ قربانی اس سے کیا فائدہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اس پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے کہا، پھر اس میں ہمیں کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنے بال قربانی کی بکری میں ہوں گے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی. یعنی کہ جتنے بال آپ جو جانور جو ذبح کریں گے تو اس بکری میں جتنے بال ہوں گے اتنے بالوں کے برابر آپ کو ایک نیکی ملے گی. اور بھیڑ میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس پر جو صحابہ کرام تھے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھیڑ میں کیا ہوگا اگر ہم بھیڑ کا قربانی کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھیڑ میں بھی ہر ایک بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی. تو یہ اتنی بڑی فضیلت ہے قربانی کرنا. تو جو استطاعت رکھتا ہو تو اپنے گھر کی طرف سے ایک قربانی کرے، اور اگر اس کے اندر اسراف نہ ہو اور اس کے اندر شو آف نہ ہو تو وہ چاہے تو اپنے گھر کے سارے لوگوں کے نام سے بھی قربانی کر سکتا ہے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.